आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा का कोर हेडक्वार्टर्स लाहौर का दौरा, पाक फौज के हाजिर सर्विस और रिटायर्ड अफसरान की मुलाकात। आर्मी चीफ का खित्ते में सिक्योरिटी की सूरत हाल और अमन व इस्तेहकाम के अवाम तक असरात पहुंचाने पर तबादला ख्याल। ISPR के मुताबिक जनरल कमर जावेद बाजवा ने मुल्क को दरपेश चैलेंजेस के साथ आगे बढ़ने के मौक़ों पर बात की। हाजरीन ने खुलकर मुशावरत का मौक़े फराहम करने पर आर्मी चीफ का शुक्रिया अदा किया। क्लीन कराची मुहिम का दूसरा रोज गुजरनाले से 7 मकामात पर कचरा निकाला जा रहा है। 100 से ज्यादा डंपर्स के जरिए कचरे की लैंडफिल साइट मुंतकली का अमल जारी। मुस्लिम लीग काफ की क़यादत और वज़ीर आला पंजाब के दरमियान आज अहम मुलाकात होगी। स्पीकर पंजाब असेंबली चौधरी परवेज इलाही और चौधरी मोनिस इलाही की क़यादत में मुस्लिम लीग काफ का वफ्द उस्मान बुज़दार से मुलाकात करेगा। इत्तेहाद के उमूर, हलकों के तरक्याती और अवामी मसाइल पर बातचीत की जाएगी। काफ लीग की क़यादत बाज़ उमूर पर अपने तहफ़्फ़ुज़ात से आगाह करेगी। PTI MN ने अली खान जदून नैब ने तहकीकात शुरू कर दी। चेयरमैन कायमा कमेटी बराए IT अली जदून के असासों का रिकॉर्ड तलब। डिप्टी कमिश्नर एबटाबाद से अली जदून के अहले खाना के असासों का रिकॉर्ड भी मांग लिया। सूबों के साथ मैरिज हॉल, पार्क, टूरिज्म और रेस्टोरेंट्स खोलने, कोरोना SOPs पर नजरसानी पर बातचीत जारी है। वफाकी वजीर हम्माद अजहर कहते हैं मार्केट्स और इंडस्ट्रीज के औकात कार पर भी नजरसानी की जा रही है। तजावीज़ हतमी मंजूरी के लिए आइंदा चंद रोज में वज़ीर आज़म को पेश की जाएंगी। नेशनल सेविंग्स और स्कूक बॉन्ड्स पर टैक्स। FBR ने इनकम टैक्स रेट कार्ड जारी कर दिया। नेशनल सेविंग्स के मुनाफे पर 10% और स्कूक बॉन्ड्स पर 12.50% टैक्स रेट होगा। नॉन टैक्स पेयर स्कूक बॉन्ड के हामिल अफराद पर 25% टैक्स लागू होगा। और अमेरिका के एली ओल्सन और पैगी एलम्स ने WSL सर्फिंग का सबसे बड़ा पेडल अवार्ड जीत लिया। ओल्सन ने हवाई अमेरिका के बहरे ओकेनोस के समंदर में 50 फीट और पैगी ने 36 फीट की समुद्री लहर पर सर्फिंग करके अवार्ड अपने नाम किया। पंजाब हुकूमत ने लॉकडाउन खत्म करने का फैसला किया तो गुजरावाला में कारोबारी सरगर्मियां बहाल होना शुरू हो गई। दुकानदारों ने एक बार फिर शटर खोल लिए हैं। इस हवाले से मजीद जानते हैं नुमाइंदा 92 न्यूज़ रफीक मुगल से। जी रफीक, बताइएगा। जी बिल्कुल, ईद उल अज़हा से पहले सूबाई हुकूमत की जानिब से 9 रोज़ा लॉकडाउन का फैसला किया गया था, जिसकी वजह से आम और छोटा दुकानदार जो है वो पिसके रह गया था। लेकिन अब 9 रोज से पहले ही सूबाई हुकूमत की जानिब से वो फैसला जो है वापस ले लिया गया और लॉकडाउन जो है मुकम्मल तौर पर उठा लिया गया है। इसके बाद दुकानदार जो हैं वो बड़े खुश नज़र आ रहे हैं। उनका कहना है कि सूबाई हुकूमत का ये फैसला जो है ये अच्छा फैसला है, उनको सराहा जा रहा है। उनका कहना था कि ईद से पहले भी लॉकडाउन नहीं होना चाहिए था, उसकी वजह से आम और छोटा दुकानदार जो है वो पिसके रह गया है। ईद का सीज़न था वो नहीं लगा सके। उस सीज़न, ईद के सीज़न के साथ ही उन्होंने अपनी कारोबारी सरगर्मियाँ जो हैं वो बहाल रखनी होती हैं, लेकिन तमाम कारोबारी मराकिज़ जो हैं वो बंद कर दिए गए थे। इसके बावजूद दुकानदार जो हैं वो खुश नज़र आ रहे हैं कि सूबाई हुकूमत ने लॉकडाउन जो है उठा लिया गया है। गुजरांवाला की मार्केटें जो हैं वो खुलना शुरू हो चुकी हैं। जूतों वाला बाजार खुला है, क्लॉथ मार्केट जो है वो भी खुल चुकी है और गाहक जो है उनकी भी आमद और रफ्त का सिलसिला शुरू हो चुका है। जब शहरियों को पता चला है कि लॉकडाउन खत्म कर दिया गया, मार्केटें खुल गई हैं, तो खरीदारी के लिए गाहक जो है वो भी दुकानों में आ रहे हैं, अपनी खरीदारी कर रहे हैं। तो कारोबारी सरगर्मियां जो हैं वो बहाल होना चाहिए। जी बहुत शुक्रिया रफीक मुगल, आपने आगाह किया। ईद उल अज़हा के बाद लॉकडाउन खुलने से दुकानदारों का कारोबार दोबारा से चल पड़ा है और वो खुश दिखाई दे रहे हैं। लॉकडाउन के बायस जो बच्चे और खातीन कपड़े जूते नहीं खरीद पाए थे, अब वो शॉपिंग करने के लिए निकल पड़े हैं। इस पर बात करते हैं अपने नुमाइंदा हामिद रजा काहलू से, जो सियालकोट से हमें आगाह करेंगे। हामिद, कहिएगा कौन कौन से बाजार खुले हैं और कौन से औकात मुकर्रर किए गए हैं इन बाजारों के लिए?
جی وہ تمام بازار کھول دیے گئے ہیں جن کو لاک ڈاؤن کے باعث بند کر دیا گیا تھا، جن میں تاجران کی جانب سے احتجاج بھی کیا گیا تھا، مزاحمت بھی سامنے آئی تھی، دکاندار جو ہیں وہ سینہ کو بھی کرتے نظر آئے تھے۔ دوسری جانب پنجاب پولیس، اس کے بعد فوج یہ عمل درآمد کرواتی بھی نظر آئی، لیکن اب تمام وہ بازار جن کو بند کر دیا گیا تھا SOPs کے تحت دوبارہ ان کو کھولنے کی اجازت دے دی گئی، اور یہاں پر تمام بازار وہ کھول دیے گئے ہیں۔ ان کے جو پورے پنجاب میں جو اوقات کار ہیں وہی سیالکوٹ میں بھی انہی اوقات کے تحت یہاں پہ دکانیں کھولی جا رہی ہیں، اور شام 7 بجے تک یہ دکانیں کھلی رہیں گی، اور جو دیگر جو دکانیں ہیں وہ ان کے جو رات 12 بجے کی ٹائمنگ ہے۔ تاہم عید کے دنوں میں جو لوگ خاص طور پر جو بقرہ عید پر لوگوں کا یہاں پہ یہ رجحان ہوتا ہے کہ لوگ پیزا یا فاسٹ فوڈ اس طرح کی چیزوں کو کھانے کو ترجیح دیتے ہیں، تو بہت سارے لوگ یہاں پر سیالکوٹ کے شہریوں کی بڑی تعداد یہاں پر نظر آئی ایسی فاسٹ فوڈ کی دکانوں کے باہر، لیکن اپنی فیملیز کے ساتھ آئے لوگ جو ہیں ان کو سڑکوں پر بیٹھ کر یا اپنی گاڑیوں کے اندر بیٹھ کر ہی کھانا پڑا۔ تاہم لاک ڈاؤن کھلنے کے بعد اب اگر دیگر مارکیٹوں کی بات کریں تو سب سے جو زیادہ خوشی ہے خواتین اور بچوں کو وہ گارمنٹس اور کاسمیٹکس کی دکانیں کھلنے پر ہوئی ہے، اور کاسمیٹکس کی دکانوں پر بھی جو گاہکوں کا رش ہے وہ خواتین کا بڑھ گیا ہے۔ خواتین سے ہماری بات ہوئی ہے تو ان کا یہ کہنا ہے کہ عید پہ ہم شاپنگ نہیں کر پائی تھی تو اپنے شوہروں کو ہم کسی بھی صورت پر معاف نہیں کریں گے، تو ان سے انہوں نے اپنے جو تمام جو خرچے تھے جو لے لیے، اپنا جیب خرچ جو لینا تھا، جو شاپنگ کے لیے جو پیسے لینے تھے وہ لے کے اب دوبارہ سے وہ نکل پڑیں گے۔ اسی طرح جو بچے ہیں وہ بھی اپنے دوبارہ کپڑے سے شاپنگ کے لیے نکل پڑی ہیں۔ حامد کالوں سیالکوٹ سے آگاہ کر رہے تھے، آپ کا شکریہ۔ فیصل آباد میں سرکاری دفاتر کھلے آج دوسرا روز ہے، تاہم ملازمین کا دل شاید ابھی تک کام پر واپس آنے کو آمادہ نہیں ہے۔ دفاتر میں حاضری معمول سے کم ہے، جبکہ دوسری جانب پردیسیوں کی واپسی کا سلسلہ بھی جاری ہے۔ اسی پر مزید بات کرتے ہیں اپنی نمائندہ شہناز محمود سے۔ شہناز محمود، کیا تناسب رہا ملازمین کی حاضری کا؟ جی بالکل، بڑی عید کی بڑی چھٹیاں تو نہیں تھی لیکن بڑی موجیں ختم ہو گئی ہیں۔ آج فیصل آباد میں بھی کام کا دوسرا روز ہے، لیکن سرکاری دفاتر کا حال ملاحظہ کیجئے کہ یہاں پہ ابھی بھی حاضری معمول پہ نہیں آ سکی، یعنی فیصل آباد کے سرکاری دفاتروں میں ابھی بھی عید کا سا سما ہے، اور جو یہاں کے سرکاری ملازمین ہیں وہ عید کا چاند ہوئے ہوئے ہیں۔ اس وقت بھی ہم DC آفس میں موجود ہیں تو یہاں پہ بھی چند ملازمین ہیں جو ہمیں سیٹس پہ بیٹھے دکھائی دے رہے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ کمشنر آفس، ویسٹ مینجمنٹ کا آفس وہ ہم نے چیک کیا، واسا آفس، فیسکو آفس، لیبر ڈپارٹمنٹ، محکمہ ہناہار، بہت سارے ملازمین میں ہم نے اپنے ذرائع سے بھی پتہ کروایا، تو ابھی تک جو سرکاری ملازمین ہیں ان کا دل جیسے کام کو نہیں لگ رہا، ان کا موڈ ابھی تک نہیں بن رہا ہے۔ دوسری طرف مزدوروں کے شہر کی بات کریں تو یہاں پہ جو ہے مزدور کافی تعداد میں، سینکڑوں کی تعداد میں پردیسی جو ہیں وہ شہر سے باہر چلے گئے تھے عید کی چھٹیاں گزارنے کے لیے، تو لاری اڈا میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ بہت زیادہ گہما گہمی جو ہے عروج پر ہے، یعنی مسافر جو گئے تھے، جو پردیسی گئے تھے، ان کی واپسی کا سلسلہ جو ہے وہ شروع ہو چکا ہے۔ کام کی طرف وہ واپس آ رہے ہیں، محنت مزدوری کی طرف واپس آ رہے ہیں، اور صنعتی شہر کی جو رونقیں ہیں وہ واپس لوٹ رہی ہیں۔